अक़वाम मुत्तहिदा की पाकिस्तान और भारत में सालसी की पेशकश। सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो ग्यूटेरेस का दोनों मुल्कों में कशीदगी पर तशवीश का इजहार। कहा कि भारत और पाकिस्तान ज़्यादा से ज़्यादा तहम्मुल का मुजाहरा करें। अस्करी हल कोई हल नहीं, मसला बातचीत से हल किया जाए। अमन की बहाली के हर इक़दाम की हिमायत करेंगी। अब भी वक्त है दोनों मुल्क पीछे हटें, सिफारतकारी और अमन को तरजीह दें। दोनों मुल्कों से मुसलसल राब्ता, अमन का मशवरा दे रहे हैं। वज़ीर-ए-आज़म और अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल के दरमियान टेलीफोनिक राब्ता। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और एंटोनियो ग्यूटेरेस का जनूबी एशिया की मौजूदा सूरत हाल पर तबादला ख्याल। वज़ीर-ए-आज़म ने कशीदगी में कमी के लिए सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा की कोशिशों को सराहा। आज़ादाना और गैर जानिबदाराना तहक़ीक़ात की पेशकश का इआदा किया। पाकिस्तान की खुद मुख्तारी और इलाक़ाई सालमियत के दिफा के अज़्म का इआदा भी किया। एक हफ्ते के अंदर दोनों रहनुमाओं के दरमियान दूसरा टेलीफोनिक राब्ता हुआ। भारत का सिंध-तास मुआहदा मुअत्तल करना और आबी जारहियत नाकाबिल कबूल है। पानी पाकिस्तानी अवाम के लिए रेड लाइन की हैसियत रखता है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ईरानी वज़ीर ख़ारजा से मुलाकात में गुफ्तगू। खित्ते में अमन, इस्तेहकाम और तरक्की के लिए ईरान से मिलकर काम करने के अज़्म का इआदा। वज़ीर-ए-आज़म से बरतानवी हाई कमिश्नर की भी मुलाकात। शहबाज शरीफ ने पहलगाम वाक़े की बैनुल-अक़वामी तहक़ीक़ात की पेशकश का इआदा किया। बरतानिया को शमूलियत की दावत। भारत अपने ही जाल में फंस गया। भारत को आबी दहशतगर्दी उल्टी पड़ गई। भारत से दरियाए चनाब का पानी रोकता ना जाए। चनाब का पानी रास्ता बनाते हुए हेडमराला के मुकाम पर पहुंच गया। हेडमराला में पानी का बहाव 14,000 क्यूसेक हो गया। 5 मई को दिन 11 बजे चनाब में पानी का बहाव 3800 क्यूसेक रह गया था। भारत अगर मजीद पानी रोकता तो बगलियार डैम टूट जाता। पाकिस्तान किसी भी भारतीय इक़दाम का फैसला को जवाब देगा। कौमी असम्बली ने करारदाद मुत्तफ़िक़ा तौर पर मंजूर कर ली। पहलगाम वाक़या और भारतीय जारहियत के खिलाफ करारदाद वज़ीर पार्लिमानी उमूर तारिक फजल ने पेश की। कहा कि पाकिस्तान का पानी रोका गया तो ये ऐलान जंग होगा। पाकिस्तान अपनी खुद मुख्तारी का दिफा करेगा। कश्मीरियों की गैर मुतज़लज़ल हिमायत जारी रखी जाएगी। पाकिस्तान हर किस्म की दहशतगर्दी की मज़म्मत करता है। सदर आसिफ अली जरदारी से ईरान के वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची की मुलाकात। भारत और पाकिस्तान के दरमियान कशीदगी पर तबादला ख्याल। अफ़ग़ानिस्तान की सूरत हाल पर भी बातचीत। सदर से चीन के सफ़ीर की भी मुलाकात। पाकिस्तान और भारत के दरमियान मौजूदा सूरत हाल पर गुफ्तगू। सदर का भारत के गैर ज़िम्मेदाराना और जारहाना बयानात पर इज़हार तशवीश। सफ़ीर ने चीन और पाकिस्तान के दरमियान पायदार और आज़मूदा दोस्ती का इआदा किया। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक़ डार का बांग्लादेश के मुशीर ख़ारजा तौहीद हुसैन से टेलीफोनिक राब्ता। इसहाक़ डार ने भारतीय इल्ज़ामात और इक़दामात से बढ़ती कशीदगी के मुतालिक आगाह किया। सिंध-तास मुआहदे को मुअत्तल करने के भारतीय फैसले से भी आगाह किया। बांग्लादेश के मुशीर ख़ारजा ने कशीदगी में कमी की ज़रूरत पर जोर दिया। नायब वज़ीर-ए-आज़म से ईरानी वज़ीर ख़ारजा ने भी मुलाकात की। सिफारतकारी और बातचीत के ज़रिए पेचीदा मसाइल के हल पर इत्तफ़ाक़। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर से ईरानी वज़ीर ख़ारजा की मुलाकात। जियो स्ट्रेटेजिक सूरत हाल और दरपेश चैलेंजेस पर तबादला ख्याल। पाक ईरान बॉर्डर सिक्योरिटी मैकेनिज्म के लिए ताउन बढ़ाने पर गौर। आर्मी चीफ से बलूचिस्तान नेशनल वर्कशॉप के शुरा की भी मुलाकात। आर्मी चीफ ने कहा दुश्मन के मज़मूम अज़ाइम नाकाम बनाएंगे। पाकिस्तान अमन चाहता है, खुद मुख्तारी पर समझौता नहीं करेंगे। भारत से कशीदगी। पाकिस्तान का एक और मिसाइल का तजर्बा। ISPR के मुताबिक पाकिस्तान ने फतह मिसाइल का कामयाब तरबियती तजर्बा कर लिया। मिसाइल में 120 किलोमीटर तक मार करने की सलाहियत। तजर्बे का मकसद ऑपरेशनल तैयारी को यकीनी बनाना है। पाक फौज, स्ट्रेटेजिक इदारों के अफसरों, साइंसदानों और इंजीनियर की शिरकत। चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी और आर्मी चीफ की मुबारकबाद। मुल्क की बहरी सरहदों की मुहाफ़िज़ पाक बहरिया हर दम चौकस और तैयार। पाक बहरिया ने भारतीय तैयारे P-81 का सुराग लगा लिया और मुसलसल निगरानी में रखा। पाक बहरिया ने 4 और 5 मई के दरमियानी शब
بھارتی طیارے کا سراغ لگایا، پاک بحریہ کسی بھی جارحیت کا مؤثر جواب دینے کے لیے ہمہ وقت تیار۔ ترکی اور عمان کے سفیروں کی سربراہ پاک بحریہ سے ملاقات، باہمی دلچسپی کے امور، خطے کی سیکیورٹی صورتحال اور دو طرفہ تعاون پر تبادلہ خیال۔ نیول چیف ایڈمرل نوید اشرف کی ریجنل میری ٹائم سیکیورٹی پیٹرولز اور ذریعے کے خطے میں امن و سلامتی کے لیے پاک بحریہ کے اقدامات پر روشنی ڈالی۔ دونوں سفیروں نے خطے میں بحری سیکیورٹی اور استحکام کے حوالے سے پاک بحریہ کی کاوشوں کو سراہا۔ ملک کے مختلف شہروں میں پاک فوج کے حق میں مظاہرے، بہاولپور اور اوکارا میں پاک فوج سے اظہار یکجہتی کے لیے ریلیاں۔ شہداء اور غازیوں کی دھرتی شکر گڑھ میں ریٹائرڈ فوجیوں کا عزم و حوصلہ برقرار۔ ادھر کشمیری رہنما مشال ملک کی واہگہ بارڈر پر میڈیا سے گفتگو، کہتی ہیں بھارتی جارحیت کے خلاف سب متحد ہیں، مسئلہ کشمیر سے توجہ ہٹانے کے لیے مودی نے پہلگام کا ڈرامہ رچا۔ بھارت کیل، چکوٹھی اور شنکیاری پر حملہ کر سکتا ہے، ہمارا جواب ایسا ہونا چاہیے کہ ہندوستان کا منہ توڑیں۔ اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کا قومی اسمبلی میں اظہار خیال، کہا بھارت کی جانب سے سندھ طاس معاہدے کی معطلی جنگ کے مترادف ہے۔ پیپلز پارٹی کے رہنما عبدالقادر پٹیل بولے، مودی غلط فہمی میں نہ رہے، پاکستان کے پاس لاکھوں کی نہیں کروڑوں کی فوج ہے، ہر پاکستانی شہری جذبہ شہادت سے سرشار ہے۔ بڑے جوش سے پارلیمنٹ آیا تھا، حکومتی بینچوں پر نشستیں خالی ہیں، مولانا فضل الرحمان کی تنقید، کہا کہ ایوان میں کوئی سنجیدگی نظر نہیں آئی، حکومت کو چاہیے تھا ایوان کو سیکیورٹی صورتحال پر بریفنگ دیتے۔ جے یو آئی کے ارکان نے قومی اسمبلی کے اجلاس سے واک آؤٹ کیا۔ فضل الرحمان نے میڈیا سے گفتگو میں مزید کہا، پاکستان کی دفاعی صلاحیت بہت مضبوط ہے، وطن عزیز کے دفاع کے لیے پوری قوم متحد رہے گی۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے بلاول بھٹو کی قیادت میں پیپلز پارٹی کے وفد کی ملاقات، گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی، وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ، وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز مفتی اور نوید قمر شامل، وفاقی وزراء محمد اورنگزیب، خواجہ آصف، طلال چودھری، رانا ثناء اللہ کی شرکت، اسپیکر ایاز صادق بھی موجود تھے۔ بجٹ تجاویز اور ملک کی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ شرح سود 1% کم، اسٹیٹ بینک نے نئی مانیٹری پالیسی کا اعلان کر دیا، شرح سود 12% سے کم کر کے 11% کر دی گئی۔ رپورٹ کے مطابق غذائی اشیاء اور توانائی کی قیمتوں میں گراوٹ سے مہنگائی کم رہی، آنے والے مہینوں میں مہنگائی میں بتدریج اضافہ ہوگا، مارچ میں کرنٹ اکاؤنٹ 1 ارب 20 کروڑ ڈالر سرپلس رہا۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی زیر صدارت اقتصادی رابطہ کمیٹی کا اجلاس، سوئی ناردرن گیس پائپ لائن لمیٹڈ کے لیے 50 ارب روپے کی خود مختار ضمانتوں میں جون 2026 تک توسیع کی منظوری، بلوچستان میں 27,000 زرعی ٹیوب ویلز کو شمسی توانائی پر منتقل کرنے کے منصوبے کے لیے 24.5 ارب روپے کی منظوری۔ بجٹ میں زیادہ پینشن پر معمولی انکم ٹیکس لگانے کی تیاریاں، آئی ایم ایف نے زیادہ پینشن پر انکم ٹیکس عائد کرنے کا مطالبہ کر دیا، ماہانہ 4 لاکھ روپے سے زائد کی پینشن پر 2.5% انکم ٹیکس لگانے کا مطالبہ، کہا کہ معمولی انکم ٹیکس لگانے کا مقصد کم آمدن والے طبقے کو مساوی سلوک کا پیغام دینا ہے۔ بجٹ میں سالانہ 6 لاکھ آمدن تک انکم ٹیکس کی چھوٹ کی حد بڑھانے پر غور۔ امریکی صدر نے بیرون ملک بننے والی فلموں پر 100% ٹیکس لگا دیا، محکمہ تجارت اور دیگر محکموں کو فلموں پر ٹیکس کے فوری نفاذ کی ہدایت۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ چاہتے ہیں امریکی فلمیں دوبارہ سے امریکہ میں ہی بنیں، امریکی فلم انڈسٹری بہت تیزی سے ختم ہوتی جا رہی ہے، فلمی صنعت کو دوسرے ملکوں میں جا کر کام کرنے سے نقصان ہو رہا ہے۔